अस्सलाम वालेकुम। करंट के साथ मैं हूं उस्मान सुल्तान। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की बदलती सूरत हाल और इंटरनेशनल मीडिया की इसके ऊपर कवरेज, पाकिस्तान के अंदर जो सियासी रहनुमा है उनकी आपस में जो नोक झोंक है वो जारी है। इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर है वो आपको देते हैं सबसे पहले कि पाकिस्तान के जो एक्स प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान साहिब इस वक्त अडियाला जेल में कैदोबंद हैं। इनके अलावा परवेज इलाही जो कि साबका वजीर आला पंजाब भी हैं, फवाद चौधरी साहब भी इस वक्त अडियाला जेल में मौजूद है। इस वक्त पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी आप समझ लें क्रीम वहां पर अडियाला जेल में मौजूद है। और कल इस्लामाबाद पुलिस और सीडीडी ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए दहशतगर्दों को पकड़ा है, जिनके पास अडियाला जेल का नक्शा बरामद हुआ है। और इसके अलावा उनके पास जो कार्रवाई करने के लिए मामलात थे, उनके पास जितनी भी असला वगैरह था वो भी उनसे बरामद हुआ है। तो चाहते हुए ना चाहते हुए बहुत बड़ी कार्रवाई करते हुए इस वक्त एक बहुत बड़े अलमिये से पाकिस्तान को हादसे से बचा लिया गया। इसी के ऊपर ही पाकिस्तान में इस वक्त हर तरफ तज्जिए के बाजार गर्म है। अगर आपको बताते चलें कि पाकिस्तान के जो पीटीआई के साबिक रहनुमा है शहबाज गिल साहब ने अमेरिका में बैठ के ट्वीट की है, जो कि इस वक्त बहुत बड़ा तनाज़ा बन चुका है। हम आपको उसकी तफसील बताते हैं। इन्होंने कहा कि 3 दहशतगर्दों का अडियाला जेल के बाहर से पकड़े जाना बहुत ही खतरनाक डेवलपमेंट है। ये किसी बड़ी साजिश का पेश खैमा है। हमें ज़हनी तौर पर तैयार किया जा रहा है कि खुदा न ख्वास्ता इमरान खान की जान ली जा सकती है। माहौल बनाया जा रहा है कि किसी तरह मुमकिन है कि ये दहशतगर्द जेल के अंदर इतने करीब पहुंच गए। क्या हमारी एजेंसियां सो रही थी? दूसरी तरफ बहुत बारीकी से कुछ पपेट्स तैयार किए जा रहे हैं। पपेट्स मतलब कुछ कठपुतलियां तैयार की जा रही हैं। ये आगे सुनिए, बड़ा दिलचस्प है कि कठपुतलियां तैयार की जा रही हैं जो ज़ाहिरी तौर पर खान के दर्दमंद नजर आएंगे, लेकिन उन्हें बहादुर, मजलूम और एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करने वाले और एस्टेब्लिशमेंट से लड़ने वालों के तौर पर पेश किया जा सकता है। लेकिन असल में ये पपेट्स खान की रिप्लेसमेंट के तौर पर बवक्ते ज़रूरत लॉन्च किए जा सकते हैं। अल्लाह ना करे अगर खान की जिंदगी को नुकसान पहुंचता है, मेरे मुंह में खाक। लेकिन अगर ऐसा किया गया तो इस सूरत में इन पपेट्स को लॉन्च किया जा सकता है, जो बज़ाहिर एस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ नजर आएंगे, लेकिन असल में वो उन्हीं के प्रोडक्ट होंगे। और उस वक्त बयानिया और तहरीक को कंट्रोल करने के लिए उन जाली हीरोज को इस्तेमाल किया जा सकता है। अब आपकी जिम्मेदारी है कि अपनी आंखें, दिल, दिमाग खोल कर रखें। मुझ समेत हर एक के किरदार पर नजर रखें। मुझ समेत हर एक क्या कर रहा है और क्या नहीं कह रहा, क्यों कर रहा है और क्यों कह रहा है, इन सब पर नजर रखिए। इमरान खान एक ही है, इसकी हिफाजत हम सब पर लाजिम है। तो शहबाज गिल साहब ने अपने एक ट्वीट के जरिए पीटीआई को तकरीबन तमाम रहनुमाओं को एक दूसरे को शक की निगाह से देखने का हुक्म जारी कर दिया हुआ है। अगर आपको मजीद बताते चलें कि जो इस तरह की कार्रवाइयां होती हैं जो सीटीडी या इस्लामाबाद पुलिस ने की हैं, तो बाकायदा तौर पर इनके पीछे एजेंसीज और जो खुफिया अदारे होते हैं वो प्रॉपरली इनके ऊपर इतलात करवाते हैं कि आप इस जगह पर कार्रवाई करें। इनके पास प्रॉपरली एक मैकेनिज्म है जिनके तहत ये कार्रवाई होती है। तो एजेंसियां बिल्कुल सो नहीं रही थी। अगर सो रही होती तो कार्रवाई वो मुकम्मल कर चुके होते, बल्कि दहशतगर्द पकड़े गए हैं और प्रॉपर अपने साजो सामान के साथ पकड़े गए। अगली बात करते चलें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत ही एक जाले रहनुमा हैं और बहुत ही ज्यादा उनकी आवाज को आजकल लोग सुन भी रहे हैं, शेर अफजल मरवत साहब। वो क्या ही खूबसूरत उनके आए दिन उनके कोई ना कोई डायलॉग्स मशहूर होते रहते हैं। तो उन्होंने आज एक ट्वीट किया जो कि मुझे लगता है कि जितने भी यूट्यूबर्स उनकी बातों को बड़ा बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं और चपेड़े जड़ दी, ये कर दिया, वो कर दिया, शेर अफजल मरवत फाड़ के रख देगा, वाड़ देगा, ये इस तरह के अल्फाज जितने भी इस्तेमाल करते हैं। तो उन्होंने खुद ट्वीट किया, कहते हैं आई हैव डिसाइड नॉट टू यूज हार्श वर्ड्स ऑन सोशल मीडिया फॉर एनी ओपोनेंट्स एंड विल रिस्पॉन्ड वेयर नेसेसरी इज मोस्ट डिसेंट वर्ड्स। माय ट्विटर अकाउंट इज मोस्टली यूज्ड बाय माय टीम एंड हैववर्ड एंड ट्वीट्स मेड बाय देम विल इंडिकेट अबाउट द ऑथर। कि आज के बाद मैं किसी भी शख्स के साथ, अपने किसी भी मुखालिफ शख्स के साथ बुरी जुबान इस्तेमाल नहीं करूंगा, कोई ऐसा लफ्ज इस्तेमाल नहीं करूंगा। जिस तरह उन्होंने एक इंटरव्यू में एक खातून सहाफी को कहा कि आप मुझे पटवारन लग रही हैं, तो ये पार्लिमानी अल्फाज नहीं है। चूंकि वो पार्लियामेंट में जा चुके हैं तो इसलिए उनके जो बयानात हैं वो अब पार्लियामेंट में आने के बाद उन्होंने सोचा, या उनको जितने भी मशीर होंगे जो उनको मशवरा देने वाले, उन्होंने कहा जी तब आप एक बाहर की सियासत कर रहे थे, लेकिन अब एक
آپ پراپرلی ایک سیاستدان ہے، ایک پولیٹیشین ہے، تو آپ کو ایک پولیٹیشینز کی طرح بیہیو کرنا چاہیے. تو پولیٹیشینز کو اختلاف رکھنا چاہیے. آپ جتنا مرضی اختلاف رکھیں لیکن ایک دائرہ ہے، اور اسی دائرے کے اوپر اگر بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف کے لاہور کے جو پریزیڈنٹ ہیں جمیل اصغر بھٹی صاحب، انہوں نے اپنے کاغذات کی اسکرونٹی کے ٹائم مریم صاحبہ کے لیے کچھ الفاظوں کا چناؤ کیا تھا جو کہ بہت ہی نازیبا ہے. ان کے کہنے کے بعد ان کا کہنا تھا کہ مجھے میرے بڑے بھائی عبدالرشید بھٹی جو کہ ایکس MP بھی رہ چکے ہیں، انہوں نے مجھے شٹ اپ کال بھی دی، اور مجھے ذاتی طور پر بڑا افسوس ہے کہ میں ایک پڑھا لکھا انسان ہوں اور صدر لاہور بار بھی رہ چکا ہوں، اور میں نے مریم کے لیے اس طرح کے الفاظوں کا استعمال کیا. میں ان سے باقاعدہ طور پر معافی مانگی. تو ہم یہی کہیں گے کہ دیر آئے درست ہے. یہ تو پچھلے 10 سال کا کلچر تھا جو PTI نے پروموٹ کیا، پھاڑ دیا، مار دیا، رول گئے، دان توڑ دیے، 2 ٹکے کی عزت یاد دلوا دی. تو یہ پچھلے 10 سال کی ان کو فیڈنگ تھی جو اپنے رہنماؤں کو، اپنے جو فالوورز تھے ان کو دی جا رہی تھی. تو برائے کرم جس طرح 2 جو سینئر رہنما انہوں نے اپنے آپ کو ایک اچھی اصطلاح کی، اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور آگے بڑھنے کی کوشش کی ہے، اسی طرح مجھے چاہیے کہ PTI کی جو باقی لیڈرشپ ہے، جس طرح علی محمد خان ایک بہت ہی جینٹل مین قسم کے آدمی سیاست کرتے ہیں لیکن کبھی کسی کے مخالف اس طرح کی زبان درازی نہیں کرتے. تو وہ تب بھی PTI کے ساتھ تھے جب شیر افضل مروت JUI کے ساتھ ان کے رابطے تھے، اور ابھی وہ PTI کے رہنما نہیں بنے تھے. علی محمد خان صاحب اس وقت بھی PTI کے ساتھ تھے، لیکن ان کی کوئی بھی ایسی تقریر نہیں ہے جس میں انہوں نے کسی کو برا بھلا کہا. ابھی پچھلے دنوں میں ہم اپنے پہلے بھی لوگ میں بتا چکے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ سب لیڈران کو مل کر بیٹھنا چاہیے اس کے اوپر. وہ سارا میر صاحبہ انہوں نے علی محمد خان صاحب کو کہہ دیا کہ مجھے آپ کا دماغ خراب لگتا ہے، آپ پاگل ہو چکے ہیں. تو یہ اس طرح کے الفاظ مجھے لگتا ہے کہ اب بس ہونی چاہیے. پولیٹیشنز کے اندر آپس کے اندر جو اختلاف ہے اس کو ایک احسن طریقے کے ساتھ، کسی ڈیکولرم کے ساتھ آپ تقاریر کے اندر اس کو وضاحت کریں کہ بھائی یہ ایسے نہیں ایسے. اگلی خبر آپ کو دیتے چلیں تو مریم نواز نے سرگودا کے اندر کارڈیولوجی ہسپتال کا جو افتتاحی تقریب تھی اس کا افتتاح کیا. تو مونس الہی صاحب نے ٹویٹ میں کہا کہ مریم جو بہت ہی زیادہ کیلیبری ہو پڑی ہیں، ان کو نہیں پتا کہ یہ اپنے ٹویٹ کے اندر بتایا کہ یہ اس کا افتتاح پرویز الہی صاحب کر چکے ہیں. تو اس وقت پاکستان کے اندر یہ بڑی گہما گہمی. شیر افضل مروت صاحب نے ایک اور بہت ہی خوبصورت ٹویٹ کیا، اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاتے چلیں. کہا کہ عمران خان صاحب کو بنیادی طبی ضروریات سے محروم رکھا جا رہا ہے، ان کی آنکھوں میں انفیکشن اور دانتوں میں شدید درد ہے. یہ مت بھولیں کہ عمران خان پاکستان کے سابق وزیر اعظم ہیں جن کا ووٹ بینک 85% ہے. اس کے علاوہ کہا کہ یہ بربریت بند ہونی چاہیے اور خان صاحب کو فوری طبی امداد فراہم کی جانی چاہیے. تمام قیادت جمہوریت کے لیے خان صاحب کے موقف کے لیے نکلے اور خان صاحب کی نظر بندی اور تمام سیاسی قیدیوں کی قید کے خلاف 10 مارچ بروز اتوار کو عوام سڑکوں پر نکلے. ہمارا مطالبہ ہے کہ ان سب کی رہائی جلد کی جائے. عوامی مینڈیٹ ان لوگوں کا ہے جن کو عوام نے دیا ہے. پاکستانی عمران خان کو مت چھوڑنا، ان سے دستبردار نہ ہونا، ورنہ آپ اپنی آنے والی نسلوں کو اندھیروں میں ڈال دیں گے. پاکستان کو صرف خان ہی بچا سکتا ہے. خان جیسا لیڈر آپ کو کبھی دوسرا نہیں ملے گا. اس نعمت کو ضائع مت کریں. اپنی قسمت کو بدقسمتی میں نہ بدلنا. پاکستان میں ہونے والی سنگین خلاف ورزی کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں. آپ آج سے زیادہ مضبوط پہلے کبھی نہیں ہوئے اور مرشد جیسا انسان اگلے 400 سالوں میں پھر پیدا نہیں ہو سکتا. آپ کو اپنی طاقت کو سمجھنا چاہیے. آپ خان کے ماننے والے بہت بڑی تعداد میں ہیں. اگر آپ سب مل جائیں تو پاکستان تو کوئی بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا اور نہ ہی آپ کو کچھ حاصل کرنے سے روک سکتا ہے. یہ تھی جی شیر افضل مروت صاحب جنہوں نے کہا جی اگلے 400 سالوں تک خان جیسا لیڈر پیدا نہیں ہو سکتا. تو خان صاحب ایک بڑے لیڈر ہیں، ان کو بہت بڑا ووٹ بینک ملا ہے، لیکن معذرت کے ساتھ جو آپ کا پچھلا بھی احتجاج کے لیے کال تھی اس میں بھی لوگ نہیں نکلے. بارش ایک ہوگی فیکٹر تھا لیکن وہ تو احتجاج کے بعد ہوئی تھی. تو لوگ اس وقت ڈرے ہیں کہ گرفتاریوں سے، قید و بند سے. تو آپ کس طرح اپنی جو پارٹی کے فالوورز ہیں ان کو کس طرح گھروں سے نکالیں گے؟ تو اس کے لیے بھی ایک بہت بڑا دوبارہ سے آپ لوگوں کو سٹینڈ اپ چاہیے. تو مجھے لگتا ہے کہ اتوار کو جو ہونے والا آپ کا ایک احتجاج ہے، اگر تو لوگ نکلتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ ہے، ورنہ اگر لوگ نہیں نکلتے تو تھوڑا سا سٹاپ کریے گا اور سوچیے گا کہ ہم لوگ کہاں پر غلطی کر رہے ہیں، کس پوائنٹ کے اوپر ہم لوگ ان لوگوں کی زندگیوں کو یا ان لوگوں کے مستقبل کو داؤ پر لگا رہے ہیں. تو ذرا سوچیے گا، سوچ کر پھر آپ لوگ دیکھیے گا کہ آپ لوگوں نے کس طرف موو آن کرنا ہے.